जमा आराम से काम करो जी, काम को जल्दी है ना। हजरत खान बो यासीन खान गुरु एनवाना सरवाना केमा गुला शेवा अल्लाह शर्मत से शुरू था वो चुत खेत। ये जगह भी ले आओ। ठीक है हाय शेरा हद खान से बदलना आदमी गलती है शो यासीन हुलक वो ये भी बचा स्वाब को अल्लाह रजा गिरे वो कौन समल्ला बचे दो जना शेथी पाउडर पे हम बात हैरान बनवा जमान छोटा आगे मारो मारे नशे भी वाला मुल्ला चलो शुरू वाला माशाल्लाह एमटीओ साहब तेल हम पूरा दी जोन भी ने वो गाड़ी चल एक मोदा शॉट हुआ या सेमोदा والله يا كيمياء في خدها بنغرق تدوا كيمياء أنا بسغرق تدوا شروان سنة سوالا نشاد ملك أنا قلبي أنا قلوب قلوبان قلوب دول قلوب كي يجينا بيا يعني ياسين سويد قلبي الله ياسين قلوب وانا مش وانا